बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा जो मौजू है वो है कि अफ्रीकी लोगों के यहाँ मुर्दों को खुदा का दर्जा क्यों कर हासिल है और वो मुर्दों को खुश करने के लिए क्यों जानवरों और यहाँ तक के इंसानों की कुर्बानी देने से भी नहीं कतराते। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे और हमारी हौसला अफजाई होती रहे। इनके नज़दीक मुर्दे जिंदों के खुदा हैं। ये अकीदा योगेंडा के बनेटो लोगों में और डमारा लैंड के बासियों में आम है। जो कबाइल मज़ाहिर फितरत के परस्तार हैं वो भी अबौ अजदाद की अरवाह को मज़ाहिर फितरत के मुकाबले में बहुत ही अहम समझते हैं। अफ्रीकियों का ख्याल है कि ख़ानदान के मरहूम अफराद आलम अरवाह में ज़िंदा है और अभी तक ज़िंदा लोगों की ज़िंदगियों में दिलचस्पी रखते हैं। उनके बारे में समझा जाता है कि वो ज़िंदा लोगों के कामों में मुदाखलत की कुदरत रखते हैं। अगर वो चाहें तो एक शख्स, ख़ानदान या पूरी कौम की मदद कर सकते हैं। लिहाजा अमूमन जंग से कबल, काश्तकारी के मौसम से पहले या बच्चे की पैदाइश से पहले अजदाद से मशवरा ज़रूर तलब किया जाता है। कुछ इलाकों में काश्त का पहला फल अजदाद के हजूर कुर्बान करने से पहले कोई भी नहीं खा सकता। अफ्रीकियों का ये भी ख्याल है कि अजदाद की अरवाह हमें नुकसान पहुंचाने की ज़बरदस्त सलाहियत रखती हैं। अफ्रीकी बाशिंदों का किसी भी देवता के लिए खौफ इस खौफ के मुकाबला में कोई अहमियत नहीं रखता जो अफ्रीकी अपने अजदाद के लिए महसूस करते हैं। इसी तरह अजदाद की अरवाह को नाकाबिल पेशन गोई समझा जाता है। तमाम तर अकीदों और एहतराम के बावजूद अजदाद किसी शख्स या एक पूरे गिरोह के ख़िलाफ़ हो सकते हैं और इंतहाई तबाही का बायस बनते हैं। अजदाद को कहत साली, सैलाबों और जलजलों का बायस होने पर यकीन किया जाता है। उन्हें बहुत सी बीमारियों और यहाँ तक कि मौत का जिम्मेदार भी ठहराया जाता है। किसी अफ्रीकी जोड़े पर जो हौलनाक तरीन बदकिस्मती हो सकती है वो बे औलादी है और उसकी वजह ये बताई जाती है कि ये लानत अमूमन नाराज़ अजदाद के कहर की वजह से नाज़िल होती है। अजदाद के लिए इस फिक्रमंदी की बिना पर अफ्रीकी उनकी खुशी के लिए गाहे बगाहे कुर्बानियाँ और नजराने पेश करते हैं। ये यकीन किया जाता है कि अजदाद ज़मीन और उसकी पैदावार पर काबिज़ हैं, लिहाजा इस पैदावार का एक लुकमा भी चखने से पहले उसे अजदाद के सामने पेश किया जाता है। कटाई के वक्त उनको शानदार नजराने पेश किए जाते हैं। जब रेवड़ में नए जानवर पैदा होते हैं तो कुछ को ज़रूर ज़िबह कर दिया जाता है और मुस्तकबिल में भी रहमत जारी रखने का यकीन दिलाने के लिए उसका खून अजदाद के सामने उंडेल दिया जाता है। इसी तरह बादशाहों की अरवाह से काहिन कुव्वत हासिल करते हैं। उनकी कब्रों पर रोज़े तामीर किए जाते हैं। उनके रोज़ों की निगहदाश्त एक अहम मजहबी फरीदा की हैसियत रखती है। इंसानी कुर्बानियाँ भी दी जाती हैं और ये भी कहा जाता है कि मटिया बादशाह के रोज़े पर 2000 इंसानों को भेंट चढ़ाया गया। इस आम अकीदा के बरअक्स अफ्रीका के बाज़ कबाइल में मुर्दों के बारे में एक और अजीब व गरीब रस्म भी पाई जाती है कि वो मुर्दों से नफरत करते हैं, उनको जद्दोकोब भी करते हैं। उनमें से बाज़ कबीले मरने वालों को खूब ज़ोर ज़ोर से हिलाते हैं और हचकोले देते हैं, उनको घोंसे मारते और तमाचे भी लगाते हैं और यही सलूक मरने के बाद भी उनके साथ रवा रखा जाता है। उनके कानों में खूब ज़ोर शोर से सीटियां बजाई जाती हैं और चीखा चलाया जाता है और उनको मरने की वजह से खूब ताने दिए जाते हैं। इसकी एक वजह यह है कि वो मौत को एक मायूब शय कहते हैं और मरने वाला उनके नज़दीक बुज़दिल और बेवफा होता है। मगरबी अफ्रीका वाले जब भी किसी की मौत की खबर सुनते हैं तो उनका रंग सियाह और नीला पड़ जाता है और बेसाख्ता उनके मुंह से निकल जाता है कि मरना बहुत ही बुरा है। बीवी, बच्चे, घर बार को छोड़ना कितनी बुरी बात है। अफ्रीकियों में अरवाह खबीसा पर भी अकीदा रखा जाता है। अफ्रीका में कुछ कबाइल ऐसे भी हैं जो जादू को ही मज़हब समझते हैं। उनके नज़दीक मज़हब का लुब्बे लुबाब दर हकीकत जादू ही है। और इसी तरह योगिंडा के कुली बशिंदों में वो बदरूहें जो किसी शख्स की बीमारी का सबब बनती हैं जोग कहलाती हैं।
زخم کو منمل کرنے والی اجواقہ کہلاتی ہیں۔ جب اجواقہ بیمار آدمی کے اندر داخل ہوتی ہے تو وہ موسیقی اور گیت کی مدد سے جوک کو مریض کے سر میں سے اوپر کھینچنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب یہ عمل مکمل ہو جاتا ہے تو اجواقہ جوک کے ساتھ شریک گفتگو ہو جاتا ہے کہ تم کیوں آئے ہو، تم کیا چاہتے ہو، تمہارا نام کیا ہے۔ آخر کار اجواقہ بیمار آدمی کے اندر سے بدروح کو نکال کر ایک کدو میں قید کر دیتا ہے اور پھر اسے زمین میں دفن کر دیتا ہے۔ کہ اونگ یو نامی روح ان لوگوں کو تلاش کرتی ہے جنہیں اس نے غیب دان بنانا ہو، اور یہ عقیدہ رکھا جاتا ہے کہ پہلے وہ ان افراد کو بیمار کرتی ہے، پھر دیوتا لوگوں پر ظاہر کرتا ہے کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ اس طرح منتخب کردہ شخص کو ایک باضابطہ رسم اور تربیت کے ایک طویل عرصہ سے گزرنا پڑتا ہے۔ افریقی غیب دانوں کے ہتھیار قطعی مختلف ہوتے ہیں۔ عموماً وہ کسی نمونہ کی شکل بنانے کے لیے مغز دار پھل کے چھلکے کو پھینکتے اور پھر اپنی مرضی کا جواب تلاش کرنے کے لیے نمونے کو پڑھتے ہیں۔ یوروبا کے لوگوں میں غیب دان ایک نمونے میں سے 16 کھجور کی گٹھلیوں کو حرکت دیتا ہے۔ اس سے 256 نمونے تیار ہوتے ہیں۔ ہر نمونہ متعدد نظموں کے ساتھ ملایا جاتا ہے جن میں ہر ایک کسی ایک پیغام پر مشتمل ہوتی ہے، حتیٰ کہ ابتدائی غیب دان سے توقع رکھی جاتی ہے کہ اس سے کم از کم ہر نمونے کی 4 نظمیں زبانی یاد ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک فرد کو غیب دان بننے کے لیے کم از کم 1024 نظمیں لازمی یاد کرنا ہوں گی۔ جب نمونہ سامنے لایا جاتا اور نظم پڑھی جاتی ہے تو غیب دان وہ نظم منتخب کر لے گا جو اس مرد یا عورت کے نزدیک زیادہ بامعنی ہوگی۔ غیب دان کے دیگر طریقہ پانسا پھینکنے اور پانی کے کٹورے میں گھورنا ہے۔ ایک دور میں بہت سے افریقی لوگوں میں کسی ملزم کی گناہ گاری یا بے گناہی کو جاننے کے لیے اسے مختلف آزمائشوں سے گزارا جاتا تھا۔ مشتبہ افراد کو پینے کے لیے زہر آلود مشروب دیا جاتا۔ اگر وہ شخص نہ مرتا تو اس کی معصومیت ثابت ہو جاتی۔ حال ہی میں اس کی جگہ پرندے نے لے لی۔ جب زہر سے پرندہ مر جاتا ہے تو اس کے گرنے کے انداز سے جھوٹ اور سچ کا اندازہ لگایا جاتا ہے۔ افریقہ میں چونکہ حکمران برادری کی نمائندگی کرتے ہیں، اس لیے ان کی صحت کا ہر وقت اچھا ہونا بے حد ضروری ہے۔ بیمار حکمران کا مطلب بیمار زمین ہے، چنانچہ حکمران کی کسی بھی بیماری سے فوراً نمٹنا بہت ہی ضروری ہے۔ کچھ معاشروں میں حکمرانوں سے تقاضا کیا جاتا ہے کہ جب وہ بیمار ہوں یا بڑھاپا انہیں کمزور کرنا شروع کر دے تو وہ اپنی زندگیاں خود ہی ختم کر لیں۔ جنوبی افریقہ کے لوویڈو لوگوں کی ملکہ ہر وقت اپنے ساتھ زہر رکھتی ہے اور توقع کی جاتی ہے کہ وہ دیگر ذرائع سے مرنے کی بجائے اسے استعمال کرے گی۔ دیگر علاقوں اور دیگر ادوار میں ایسی کہانیاں موجود رہی ہیں جن میں بتایا گیا کہ لوگ کسی بوڑھے یا ناتواں بادشاہ کو خود ہی مار دینا ضروری سمجھتے ہیں۔ افریقہ میں ایک رسم یہ بھی پائی جاتی ہے کہ مردے کو جس قدر جلدی ممکن ہو سکے دفن کر دیا جائے۔ بہت کم موقعوں پر اعلیٰ مرتبت لوگوں کی لاشوں کو حنوط کرنے یا ممی بنانے کی کوششیں ہوئیں۔ ایسی بھی چند مثالیں موجود ہیں جن میں لاشوں کو باقاعدہ ضائع کرنے کے لیے لگڑ بگڑ کے آگے رکھ دیا جاتا، لیکن تدفین بہت ہی عام دستور تھا۔ اگلی دنیا میں زندگی کو زیادہ خوشگوار بنانے کے لیے مردے کے ساتھ رقم، انگوٹھی، چھلا، ہتھیار اور اوزار بھی دفن کر دیے جاتے، اور بعض اوقات بادشاہ کے ساتھ اس کے غلاموں کو بھی دفن کر دیا جاتا تاکہ وہ حیات بعد الموت میں اس کی مدد کر سکیں۔ تو دوستو، یہ تھیں افریقی مذاہب سے متعلق کچھ معلومات۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی ہوں تو کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔